बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सब के बड़े शुक्रगुजार हैं जिन्होंने कई इससे पहले इन्होंने किस्तों में मुलाकात कराई है, लेकिन इकट्ठी हमारी बहनों की मेरे ख्याल में 4 महीने के बाद मुलाकात हुई है इमरान खान से, क्योंकि आज केस लगा हुआ था तोशा खाना का, और उसके अंदर हम खुद इतने हैरान हो गए कि हमें यकीन ही नहीं आ रहा था कि आज उन्होंने हमें बुला लिया। नई पंजोता भी गए, मेरे कज़न कासिम जमान जो पीछे आए थे इनको उन्होंने अंदर आने नहीं दिया। आज बैरिस्टर गौहर थे, सलमान अकम राजा थे, और अली जफर थे, और बाकी जो प्रोफेशनल लॉयर। आज इमरान खान की, पहले मैं बता दें कि इमरान खान की सेहत बहुत अच्छी थी। इमरान खान बिल्कुल तंदुरुस्त थे। सिर्फ उन्होंने मेरी बहन के साथ डिस्कस किया कि उनकी आंख पे उनको महसूस होता है कि थोड़ा सा प्रेशर है, और थोड़ा सा लाल हुआ था। ये सिर्फ उनको मसला था, और हमने अब सुबह को एप्लीकेशन डाल रहे हैं कोर्ट के अंदर कि पिन से जो आई डॉक्टर है, आई स्पेशलिस्ट, वो इमरान खान को फौरी तौर पे आकर अडयाला में देख लें। नहीं, वो आंख के लिए। अच्छा, अगली चीज़, आज इमरान खान ने पहले सवाल पूछा शाहरेज और शेरशाह का कि उनको भी जेल में डाल दिया। तो उसके बाद इमरान खान ने बताया बुशरा बीबी का। उन्होंने कहा कि जो औरत खातून के साथ ये कर रहे हैं, जो सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में कभी सुना ही नहीं है कि खातून को डाला जाए। डॉक्टर उस्मा ने बताया कि पिछली दफ़ा जावेद हाशमी आए हुए थे और उन्होंने वजाहत की कि 4 दिन के बाद 4 दिन की मैक्सिमम सॉलिटरी कन्फाइनमेंट होती है, उसके बाद उसको टॉर्चर कंसिडर किया जाता है। और यहाँ पे कई महीने हो गए हैं कि बुशरा बीबी की सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में ये अच्छी चीज़ है कि उनके पास टेलीविज़न है, लेकिन इमरान खान मुकम्मल सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में थे कई अरसे के लिए। और अब वो बता रहे थे कि उनके पास एक अखबार आ रहा है, एक अखबार मिल रहा है, इससे उनके पास थोड़ी सी खबरें थी, तो ये खुशी हुई हमें सुनकर। फिर इमरान खान ने कहा कि देखें, अगर हमारी जुडिशरी, हमारे जजेस, अगर ज़मीर होता उनका, और अगर ज़मीर के साथ अपने काम करते, और अगर पाकिस्तान के लोगों को इंसाफ देते, तो ये जो जुल्म हो रहा है, जो लोगों के ऊपर घर तोड़े गए, जो लोगों के ऊपर फसाइयत हुई है, जो जेलों के अंदर लोग हैं, ये जुल्म कभी भी ना होता अगर हमारे जजेस अपने दीन के मुताबिक उनको पता होता कि हमने आगे जाकर अल्लाह ताला को जवाब देना है, तो वो कभी भी ये जुल्म होने ना देते। जो ना हक 10-10 साल की कैद दे दी गई अपने लोगों को, ये कह के ये दहशत गर्द हैं, ये भी कभी ना होता। आज जो सारा मसला जुल्म का पाकिस्तान में है, जिसको हम ह्यूमन राइट्स कहते हैं, वो सारी की सारी जिम्मेदारी हमारी जुडिशरी पे है कि वो अगर हमें इंसाफ दे देते। लेकिन फिर इमरान खान ने कहा कि आप क्रिकेट का हाल देख लें, जो मोहसिन नकवी क्रिकेट के साथ कर रहे हैं, वही आसिम मुनीर पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे हालात ये हैं कि रूल ऑफ लॉ ख़त्म हो गया। उसके अलावा हमारी मीडिया जो बड़ी मुश्किल से एक लेवल पे पहुंची थी, उन्होंने एक डेवलप की थी, इवॉल्व की थी, और पाकिस्तान ने अपनी जगह बनाई, और पाकिस्तान बड़ा कंसर्न शो किया, बड़ी तफ्तीश इसका, उसके ऊपर उन्होंने फिक्रमंद थे
کہ یہ آپریشن رکنا چاہیے کہ ایک بار شروع ہوگا اس کو بند نہیں کر سکیں گے، اور یہاں پہ انریسٹ ہوگا، انسٹیبلٹی آئے گی، اور یہاں کے جو مالی حالات ہیں لوگوں کے ان کی فسائیت بڑھتی جائے گی اس علاقے میں۔ پھر انہوں نے بات کی افغانستان کی۔ آج عمران خان نے کہا ہے کہ جن افغان بھائیوں کو اور بچوں کو، اور جو یہاں 3 نسلوں سے لوگ بیٹھے تھے، میں آج یہ کہنا چاہتا ہوں جس طریقے سے ان کو پاکستان سے نکالا گیا، میں اس کے اوپر شرمندہ ہوں۔ انہوں نے کہا کہ یہ انسانی اور اسلامی جو روایات ہیں اس کے خلاف ہے کہ آپ نے اپنے مسلمان بھائیوں کو جو یہاں پہ پناہ لے رہے تھے ان کو ایک قسم کا شارٹ نوٹس پہ ان کے کاروبار یہاں پہ چھڑوا کے ان کے جو گھر بار تھے ان کو جس حال میں تھے بغیر ان کی کمپنسیشن کے خالی ہاتھ کئیوں کو پاکستان سے آپ نے نکال دیا۔ اس کے اوپر انہوں نے کہا میں بہت شرمندہ ہوں۔ اور تیسری چیز جو ہمارے بنیر کے اندر اور کئی علاقوں کے اندر جو سیلاب آئے اس پہ انہوں نے بہت دکھ کا اظہار کیا۔ انہوں نے خاص یہ بھی کہا کہ اگر لوگوں کو سمجھ آئی ہے کہ یہ جو میں نے بلین ٹری سونامی کی تھی، جو اتنے درخت لگائے تھے، یہ درخت ہی ہیں جو ہمیں ان سیلاب کی جو عذاب ہے جو آگے تباہی ہوتی ہے اس سے بچا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد انہوں نے بالکل زور دیا کہ یہ بلین ٹری سے آگے جو 10 بلین ٹری کا ایک وہ پروجیکٹ تھا، اگر اس کی کیا سٹیٹس ہے، وہ پوچھ رہے تھے کہ وہ 10 بلین، اس وقت بلین نہیں ہمیں 10 بلین لگانے چاہیے تاکہ ہم اس ماحولیات کا جو نقصان ہے ان سے پاکستانیوں کو، لوگوں کی جان و مال کو بچا سکیں۔ جو ایک عمران خان نے جو ڈائریکشن بھیج دی ہے اپنی پارٹی کو، وہ انہوں نے ابھی اناؤنس کیا عمران خان نے کہ جتنی کمیٹیز ہیں نیشنل اسمبلی کی اس سے پی ٹی آئی نکل جائے گی۔ کیا کون سی کمیٹی مستعفی ہو جائے گی، اسٹینڈنگ کمیٹیز اور کیا تمام کمیٹیز۔ انہوں نے کہا جتنی بھی کمیٹیز ہیں نیشنل اسمبلی کی، پی ٹی آئی فوری طور پہ ان کمیٹیوں سے ریزائن کر دے، اور یہ ان کی آج کی انسٹرکشنز تھیں اپنے وہ پارٹی کے لیے جو بھی نئی بچوں کا پنجاب میں ضمنی الیکشن